अस्सलाम वालेकुम। 18 जून 2023। अजीज़ दोस्तों, ये वो दिन था कि जब दुनिया के 5 अमीर तरीन लोगों ने टाइटैनिक नामी एक बहरी जहाज़ के खंडरात को देखने के लिए टाइटन नामी एक सबमरीन यानी आबदोज़ में अपना सफ़र शुरू किया। इन लोगों का इरादा ये था कि समुंदर में तकरीबन 12,500 फुट की गहराई में मौजूद टाइटैनिक जहाज़ के खंडरात को देखना। लेकिन इस आबदोज़ का भी वही हाल हुआ जो कि आज से तकरीबन 111 साल पहले टाइटैनिक बहरी जहाज़ का हुआ। फ़र्क सिर्फ इतना था कि टाइटैनिक जहाज़ समुंदर में एक बर्फ़ के पहाड़ के टकराने से डूब गया, लेकिन दोस्तों टाइटन नामी ये आबदोज़ पानी के अंदर ही इम्प्लोड यानी फट गई। लेकिन दोस्तों ऐसा क्यों हुआ? इस हादसे की वजह क्या थी? क्या इस हादसे की वजह कोई तकनीकी खराबी थी या जानबूझकर साइंस के साथ कोई छेड़खानी थी? तो अजीज़ दोस्तों, ये सब जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। अजीज़ दोस्तों, टाइटन ये ओशन गेट कंपनी का एक छोटा सा सबमर्सिबल जहाज़ था जिसे हम सबमरीन कहते हैं और जिसे उर्दू में आबदोज़ भी कहा जाता है। इस आबदोज़ के बनाने का मकसद सिर्फ ये था कि वो लोग जो टाइटैनिक बहरी जहाज़ का मलबा या खंडरात समुंदर में जाकर अपनी आंखों से बराह रास्त देखना चाहते हैं या आम अल्फाज में समुंदर में डाइव करना चाहते हैं, ख़ास तौर पर एटलांटिक ओशन यानी बहरा ओकियानूस में डाइव करके टाइटैनिक के मलबे का नज़ारा करना चाहते हैं, वो इस आबदोज़ में बैठकर ये काम सरअंजाम दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर एक बात आपको अभी बता देना चाहता हूँ कि कोई भी आबदोज़ बनाने से पहले बहुत सी बातों का ध्यान रखा जाता है कि ये आबदोज़ समुंदर में कितनी नीचे जाएगी और इस आबदोज़ में कितने लोग बैठेंगे और क्या ये इतनी गहराई में समुंदर के पानी से बनने वाला दबाव बर्दाश्त कर पाएगी या नहीं। दोस्तों अगर बात करें टाइटैनिक की तो इस जहाज़ का मलबा न्यू फाउंडलैंड के जज़ायर से जनूब मशरिक की तरफ तकरीबन 370 नॉटिकल माइल्स यानी 690 किलोमीटर दूर समुंदर में 3.5 से 4,000 मीटर की गहराई में वाक़या है। और अगर समुंदर के इस हिस्से में दबाव की बात की जाए तो दोस्तों अमूमन समुंदर की सतह पर यह दबाव तकरीबन 1 ATM यानी 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर होता है। लेकिन अगर समुंदर में 12,500 फुट की गहराई में बात की जाए तो ये दबाव बढ़कर तकरीबन 400 ATM यानी 400 एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर हो जाता है। दोस्तों इतने दबाव में सिर्फ वही चीज़ रह सकती है जो इस कदर दबाव को बर्दाश्त कर सके। यही वजह है कि कुदरत अपनी ताकत रखती है। यकीनन दोस्तों इस आबदोज़ को बनाते हुए बहुत सी चीज़ों का ख्याल रखा गया होगा, लेकिन कुछ कवानीन ऐसे होते हैं जिनको भूल कर भी तोड़ा नहीं जा सकता। लेकिन इस आबदोज़ में उनमें से चंद रूल्स को तोड़ा गया या मरोड़ा गया। इस आबदोज़ के मौजद उन्होंने ये बात खुद कही है कि मैंने अपनी सबमरीन को बनाते वक्त कुछ कवानीन को तोड़ा है या बदला है और ये करने का मकसद सिर्फ ये था कि पूरी दुनिया मुझे याद रखे कि कुदरत के चंद कवानीन को तोड़कर भी आप समुंदर में डाइव कर सकते हैं। तो अजीज़ दोस्तों हो सकता है कि यही चंद तब्दीलियाँ इस सबमरीन के इख्तिताम का सबब बनी हों। प्यारे नाजरीन, इस सबमरीन को जिस दूसरी शिप से लॉन्च किया गया था यानी इस आबदोज़ की मदरशिप का नाम था पोलर प्रिंस, जो कि न्यू फाउंडलैंड के जज़ायर से तकरीबन 435 मील दूर थी। दोस्तों ये वही जगह हैं जहां पर समुंदर के नीचे टाइटैनिक का मलबा मौजूद है। यहाँ पर आपको एक और बात बताएं कि इस आबदोज़ का अपनी मदरशिप यानी पोलर प्रिंस के साथ राब्ता सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट मैसेज के ज़रिए था। दोस्तों इस आबदोज़ में कुल 5 अफराद सवार थे, जिसमें से एक तो वही इस आबदोज़ के मौजूद स्टॉकटन रश थे। इसके अलावा एक पाकिस्तानी बिलियनियर शहजादा दाऊद और उनके बेटे सुलेमान दाऊद भी इस सफ़र का हिस्सा थे। इसके अलावा बाकी 2 मुसाफिरों में से एक एक्टिव एविएशन के फाउंडर हार्नेश हार्डिंग भी मौजूद थे, जिन्होंने जेफ बेजोस के साथ स्पेस का सफ़र भी कर रखा था। और दोस्तों इस आबदोज़ में जो आखिरी मुसाफिर थे उनका नाम था पॉल हेनरी, जिनका ताल्लुक फ्रांस से था।
عزیز دوستو، یہ پانچوں افراد اس آبدوز میں سوار ہوئے اور 18 جون 2023 بروز اتوار دوپہر 12 بجے انہوں نے ڈائیو کرنا شروع کیا۔ اس آپریشن کا پورا دورانیہ تقریباً 5 سے 7 گھنٹے کا تھا، اور اگر صرف ڈائیو کی بات کی جائے تو وہ سفر تقریباً 2 سے 2.5 گھنٹے کا تھا۔ دوستو، جب اس سب مرین نے اپنا سفر شروع کیا تو اس کے تقریباً 1 گھنٹہ 45 منٹ بعد یعنی 1:45 پر اس سب مرین کا رابطہ اپنی مدر شپ یعنی پولر پرنس سے ٹوٹ گیا۔ ابتدائی طور پر تو اس چیز کو زیادہ سنجیدہ نہیں لیا گیا، کیونکہ سمندر کی اتنی گہرائی والی جگہ پر رابطہ منقطع ہونا ایک عام بات ہی تھی، کیونکہ اس سے پہلے بھی کئی آپریشن میں یہ کام ہو چکا تھا، لیکن سب مرین اپنا ٹائم پورا کر کے اوپر آ جاتی تھی۔ لیکن دوستو، اب کی بار ایسا نہ ہوا، اور کچھ دیر بعد ہی سب مرین سے یہ میسج آیا کہ ہم خطرے میں ہیں، ہماری مدد کی جائے۔ لیکن پتہ نہیں کیوں اس وقت بھی کوئی رد عمل کا اظہار نہ کیا گیا، اور پھر آخرکار رات کو 10:40 پر امریکن کوسٹ گارڈ کو یہ الرٹ جاری کیا گیا کہ ہماری آبدوز جو سمندر میں گئی تھی وہ ابھی تک واپس نہیں آئی، اور ہمارا رابطہ اس سے منقطع ہو چکا ہے، اور کافی تگودو کرنے کے باوجود ہمارا اس سے رابطہ نہیں ہو پا رہا۔ اس کے فوراً بعد ہی امریکن کوسٹ گارڈ نے اپنا کام شروع کیا۔ اب اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ اتنے بڑے سمندر میں ایک چھوٹی سی آبدوز کو کیسے تلاش کیا جائے۔ بالآخر ایک سائنسی ٹیکنیک جس کا نام سونار ہے، اس کے ذریعے سمندر میں کچھ ملبے کے ڈھیر کی نشاندہی کی گئی، اور یہ دن تھا جمعرات کا، یعنی اب تک اس آبدوز کو پانی میں ڈوبے تقریباً 4 دن ہو چکے تھے، اور بالآخر اس بات کا یہ اعلان کر دیا گیا کہ وہ تمام کے تمام لوگ جو اس آبدوز میں سوار تھے وہ اب زندہ نہیں رہے۔ عزیز دوستو، اس حادثے کے تقریباً 4 دن بعد امریکن کوسٹ گارڈ نے یہ بھی بتایا کہ اتوار کے دن سمندر کی سطح سے تقریباً 3800 میٹر نیچے انہوں نے ایک امپلوژن کی آواز سنی کہ جیسے کوئی چیز پھٹی ہو۔ لیکن دوستو، یہاں پر ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ یہ امپلوژن ہوتا کیا ہے؟ تو دوستو، جب کوئی چیز باہر کی جانب پھٹتی ہے تو اسے ایکسپلوژن کہتے ہیں، لیکن جب کوئی چیز اندر کی جانب پھٹتی ہے تو اسے امپلوژن کہتے ہیں۔ تو دوستو، یہاں سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ وہ سب مرین 3500 میٹر کی گہرائی میں جا کر پانی کے دباؤ کو برداشت نہ کر سکی، اور وہ اندر کی جانب امپلوڈ یعنی پھٹ گئی۔ کیونکہ دوستو، اب یہ تصور کیا جا رہا ہے کہ پانی میں اتنا نیچے جا کر اس آبدوز کا ڈھانچہ مکمل طور پر فیل ہو گیا اور یہ اندر کی جانب کولیپس ہو گئی۔ لیکن دوستو، یہ سب تصوراتی باتیں ہیں، اس کے متعلق حتمی فیصلہ اس وقت تک نہیں کیا جا سکتا کہ جب تک اس آبدوز کے ملبے کو مکمل طور پر اسٹڈی نہ کیا جا سکے۔ تو عزیز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اس ویڈیو میں کچھ نئی بات دیکھنے اور سننے کو ملی ہوگی۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اپنے خیالات کا اظہار کمنٹ میں ضرور کیجیے گا۔ دوستو، آپ سے ملاقات ہوگی جلد ہی کسی دوسری ویڈیو میں۔ تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ ہماری پوری ٹیم کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔